Suno FM 89.4 FM. सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम गोजरी बैठक आरजे साजिदा रफीक के साथ। हाँ जी, खुश आमदीद को जी तम सारा ना प्रोग्राम गोजरी बैठक में सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क ते जी और तम सारा ना दस्ती चलो जी के इस वक्त तम हमना फेसबुक ऊपर भी देख रहा हूँ और इसके अलावा जी या भी दस्ती चलूं कि सुनो FM 89.4 कश्मीर फेसबुक पेज है जी मारो, इसमें जाके तम प्रोग्राम ना लाइक भी करो, शेयर भी करो, इसमें अपना कमेंट भी लाजमी करो और इसके अलावा हमारा सुनने वाला हमारा नाल शामिल हो सके बजरिया टेलीफोन कॉल्स और बजरिया मैसेज। टेलीफोन कॉल वास्ते जी राबता को नंबर है 532379 0582 है जी। मुजफ्फराबाद को सिटी कोड उन्होंने लोगों वास्ते जेड़ा के कॉल करेगा अपना मोबाइल फोन ते या मुजफ्फराबाद शहर का बाहरों। इसके अलावा जी तम बजरिया मैसेज भी प्रोग्राम में शामिल हो सको, अपनी जड़ी शिरकत है वह यकीनी बढ़ा सको। मैसेज तम कर सको 8881 ऊपर 8881 ऊपर। मैसेज को तरीको यो है तमने जानो जी अपना मोबाइल का राइट मैसेज ऑप्शन में एजे के टाइप करनो है, उसके बाद स्पेस देनी है, उसके बाद जी तमने अपना नाम पैगाम और जगह को ना लिख के इसना सेंड करनो है 8881 ऊपर। उम्मीद करूं जी हमारा जरा वीवर है वे भी बिल्कुल ठीक ठाक होवेगा और अपनी जड़ी जिंदगी है उसते लुत्फअंदोज हो रहा होवेगा। हम हमेशा दुआ गो रहा अपना सारा देखने वाला हंसता है, अपना सारा सुनने वाला हंसता है कि अल्लाह पाक तमना जिंदगी में ढेर सारी खुशी और कामयाबी नसीब कराए, आमीन। और जी मौसम जड़ो है वो भी सोना भी हो गया है, लेकिन यह है कि सावन है, सावन तब ना पतो है इसमें हाफ्स और पसीनो यो तो है, बाहर बारिश हो और अंदर जड़ी गर्मी है वह ज्यादा बढ़ जाए। बहरहाल जी अल्हम्दुलिल्लाह की बारिश भी जड़ी वक्फा नाल होती रहे, इन बारिशों की वजह से जड़ी शिद्दत हुआ है गर्मी की उसमें काफी हद तक कमी आ जाए। बहरहाल जी बारिशों का मौसम में चूंकि मानसून बारिशों को सिलसिलो जारी है वक्फा नाल तय मुख्तलिफ जगहों पर बारिश हो रही है, किसी जगह तेज किसी जगह हल्की तय। ऐसा में जी तमने खास एहतियात करनी है और खास तौर पर हूँ कहना चाहूंगी जड़ा लोग सफर ऊपर जाए उन्होंने बहुत ज्यादा एहतियात की लोड़ है और जड़ा लोग गड्डी ड्राइव कर रहे हैं उन्होंने भी हमारी तरफों या जरूर यो पैगाम है जी के तमने बहुत एहतियात नाल गड्डी ड्राइव करनी है क्योंकि जिंदगी बड़ी कीमती है ना, जरा जी लापरवाही थारी जिंदगी वास्ते किसी बड़ा खतरा को बायस बन सके, इस वास्ते ड्राइविंग करता बहुत ज्यादा एहतियात की लोड़ है। और इसका नाल जी मोबाइल फोन को इस्तेमाल ड्राइविंग का दौरान बिल्कुल ना करो क्योंकि अक्सर हादसात की वजह मोबाइल फोन को इस्तेमाल हुआ है ड्राइविंग का दौरान। बाकी जी सेहत का हवाला नाल भी बहुत सारी एहतियाती तदाबीर आपने जरूर इख्तियार करनी है और खास तौर पर ये जो बरसात को मौसम हुआ है इसमें पानी जड़ो है ना उसना उबाल के इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि अक्सर बीमारी जड़ी है वे पानी की वजह से लग जाए पैदा हो जाए और चूंकि बरसात में पानी जड़ा है वे भी आलूदा हो जाए और मुजफ्फराबाद में तो तब न पता है जी के ज्यादातर पानी जड़ा है वे आलूदा ही है और एक दो पानियों के अलावा इस वजह से जो पानी है ना उसना उबाल के अच्छी तरीके नाल उसके बाद छान के उसना इस्तेमाल करो ताकि थारी सेहत जड़ी है वह बिल्कुल ठीक रहे। और पानी उबालन को तरीको यू है जी के पानी तम रखोगा उसना एक उबाल आने के बाद उसना 15 मिनट मजीद उसना उबल देना है, उसके बाद वो पानी जड़ो है ना जरासीम ते पाक होवे साफ होवे। अक्सर लोग होवे ना कि वे पानी को पतीलो चढ़े जो यूं से उबाल आई ते बस वो समझे कि पानी हुण जरासीम ते पाक हो गयो, लेकिन 15 मिनट तम उसना उबालोगा उसके बाद जड़ो है वो जरासीम ते पाक होवेगो, फिर तम उसना छान के इस्तेमाल करो ताकि बीमारियां तो महफूज हों जी। सेहत है तो सारा कुछ है और इस सेहत वास्ते हम ना जी बहुत सारी एहतियाती तदाबीर जरूर इख्तियार करनी चाहिए। हूँ आज जी अपना मौजू वाली करनी और तमना दस्ती चलो आज हम गलबात कर रहे हैं जी खवातीन और बच्चों की तालीम और तरबियत का हवाला रहा। किसी भी मुआशरा में यो यानी यो समझो जाए कि यो बड़ो एम एक चीज है, एक एम मौजू है खवातीन और बच्चों की तालीम और तरबियत। हम देखो ना कि बच्चा फुल जैसा है और पहली गल यह है कि बच्चा की जड़ी चोली माँ की जड़ी चोली होवे ना तो वह बच्चा की अवलीन तरस का है। जाहिर है बच्चों जो है माँ को सीखे है सारी चीज और उसके बाद स्कूल को सिलसिलो शुरू हो गए तो तब देखो कि इस वास्ते जरूरी है जी कि माँ जड़ी है वह भी पढ़ी लिखी होवे, वह भी तालीम याफ्ता होवे, उसमें अकल समझ और शऊर रहेगा तो वो अपना बच्चा की जड़ी चंगी तरबियत है वह कर सकेगी।
لیکن اگر وہ تعلیم تے خالی ہوئے کہ اس کو تعلیم نہیں ہو سکے تو شاید وہ اچھا خطوط پر اپنا بچہ کی تعلیم و تربیت نہ کر سکے. اس واسطے ضروری ہے جی کہ بچہ اور جڑی ماں انہاں دونوں کی تعلیم و تربیت کا حوالہ نال خصوصی توجہ دیتی جائے. اور بچوں کی تعلیم و تربیت کی اگر گل کی جائے نا تو انہاں کی جڑی جسمانی نشو نما ہے اور انہاں کی ذہنی نشو نما ہے اس واسطے تعلیم و تربیت کو اچھا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. بچوں جو ہے وہ ظاہر ہے اس دنیا میں آئے اس کے بعد اس کی ماں کو سیکھے پھر اس کے بعد سکول جس میں تم داخل کرو اس کا جڑا استاد ہے انہوں کی بڑی ذمہ داری بنے جی کہ وہ اس کی شخصیت میں کس کنی لے کے جائیں. اور ایک گل ضرور دیکھنی چاہیے والدین نہ بھی اور اساتذہ کرام بھی یقیناً اس گل نہ بہتر طور پر سمجھے کہ بچہ کی دلچسپی نہ مد نظر رکھتا ہوا اس نہ جڑو ہے نا تم نے اس کی تعلیم و تربیت بھی کرنی ہے. اگر بعض بچہ ہوئے نا کہ تم اگر کوئی چیز زیادہ اس نہ زور دے کے سمجھاؤں گا تو وہ یقیناً اس تے پھر جائے گا. اور دوسری گل یہ بھی ہے کہ بچہ جڑا کچھ اپنا بڑا نہ کرتا دیکھے بچہ اسے وہی چیز سیکھے. اس واسطے سب سے ضروری گل یہ ہے کہ گھر کو ماحول ایسا ہونا چاہیے کہ بچہ جڑا ہے نا وہ ایک اچھی چیز اپنا والدین کو سیکھیں, ایک اچھی چیز اپنا بیڑ پائیاں کو سیکھیں, ایک اچھی چیز اپنا دادا دادی کو سیکھے اور وہ چیز انہوں کی شخصیت میں یقیناً رچ بس جائے اور وہ بچوں جس جگہ بھی جائے گو تو یقیناً وہ چیز اس میں ضرور نظر آئے گی. پھر خواتین کا حوالہ نہ گل کی جائے تو وہی گل ہے کہ انہوں اوپر بہت زیادہ ذمہ داری عائد ہوئے جی. گھر کی جڑی دیکھ بھال ہے اپنا جتنوں انہوں کے گھر کا افراد ہے انہوں کی دیکھ بھال انہوں کو کھانا پینا کو خیال اپنا بچوں کی تعلیم و تربیت. پھر اس کے بعد ہم دیکھو بہت ساری خواتین جڑی ہیں بے نوکری پیشو بھی کرے تو انہوں کی یعنی ذمہ داری بڑھ جائے پھر اپنی برادری نال انہوں کو برت برتا. یہ ساری چیز جڑی ہے نا یہ بہت زیادہ اہمیت بھی رکھیں اور یہ بھاری ذمہ داری ہے خواتین واسطے. اور اس واسطے ضروری ہے جی کہ انہوں کو باشعور ہوئے تاکہ وہ ساری ذمہ داریاں نہ طریقہ نال نبھا سکیں, اچھا طریقہ نال انجام دے سکیں. ظاہر ہے شعور ہوئے گو انہوں نے اچھا برا کو پتو بھی ہوئے گو انہوں نے سمجھ بھی ہوئے گی کہ کام کس طریقے نال کرنا ہے اور کس طریقے اپنا جڑا سارا کام ہے نا تو انہوں نے ایک ترتیب نال کرنا ہے تاکہ سارا کام بھی ہو جائے انہوں نے تھکن کو احساس بھی گھٹ ہوئے. ٹیلی فون کال آئے جی, پہلے ٹیلی فون کال لے لیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. ٹھیک ٹھاک. کون؟ جی روچی سے عارف افغان. ہاں جی عارف افغان, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے ٹھیک ٹھاک. خیر خیریت باجی. ٹھیک ہو خیریت آپ سے؟ جی بالکل ٹھیک ٹھاک. باجی چکار بٹنگی تو بندے آئے 10-15 فیصل آوان دی فرمائش گانا سنا چھڑو. جی فیصل اوان اور جتنے بھی تساں نال بیٹھے ہیں جی سارے کو خوش آمدید آختے ہیں اسی اور بہت شکریہ تسی سارے مل کے پروگرام سن رہے ہو. ہاں جی کہ پسند ہے فیصل اوان دی؟ ماشاءاللہ تو پروگرام بہت اچھا روز سن رہے ہیں تو کوئی گانا سنا چھڑو چنگا جی. اچھا چلو ضرور سنوا دیا, ضرور سنوا دیا. اسا نال رہو. ٹھیک ہے جی. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اور جی یہ ہمارا کالر تھا نلوچی تے اور یہ ہمیشہ پروگرام میں شامل ہوئے عارف افغان اور بڑا پروگرام نہ پسند کرے اور ظاہر چکاتے بندہ بھی آیا ہے تو وہ بھی نال پروگرام سن رہے ہیں, فرمائش بھی کر رہے ہیں. ضرور جی تھاری فرمائش ہم ضرور پوری کریں گا. ہم چاہ جی یہ پروگرام تھاری پسند کا مطابق ہم ترتیب دیں اور گل ہو رہی ہے بچہ اور خواتین کی تعلیم و تربیت کا حوالہ ڈالتا ہے. یقیناً معاشرہ میں یہ بہت اہمیت رکھے. اس واسطے بچہ اور خواتین کی تعلیم و تربیت کا حوالہ نال ہم سب کی ذمہ داری بنائیں کہ اس پر خاص توجہ دیتی جائے. اور اس کے علاوہ حکومتی سطح پر بھی ایسا اقدامات بہت ضروری ہیں کہ جنہ کی وجہ سے بچہ کی تعلیم و تربیت واسطے اقدامات ہوئے اور انہوں نے ایک اچھو اداروں ایک اچھی تعلیم والی جگہ ملے جس جگہ انہوں کی تعلیم بھی چنگی ہوئے اور نال نال تربیت کو بھی اہتمام ہوئے. فیس بک کو ہمارا جو سیشن ہے ہوں جی اپنا اختتام نہ پہنچو اور جتنا بھی 12 ویور ہے انہوں سارا کو بے حد شکریہ اور پروگرام جاری رہے گا جی 3 بجے تک. تم سارا پروگرام میں شامل ہو سکو 532379 ڈائل کر کے.